बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय ऑल यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ कप केक। कप केक के लिए आपको जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी। इकट्ठे सब इंग्रेडिएंट्स नहीं बताऊँगी, आपको फॉलो करना मुश्किल हो जाएगा। बारीक पिसी हुई आपने सूजी ले लेनी है, अगर मोटी है तो आपने उसको ग्राइंड कर लेना है। चीनी को आपने ग्राइंड कर लेना है। एक प्याली अगर हमने सूजी लिया है तो उसका हाफ हमने ऑयल लेना है, और एक प्याली सूजी है तो एक ही प्याली दूध लेना है, और उसका हाफ हमने ऑयल और हाफ ही हमने उसका दही ले लेना है। एक प्याली हमने पिसी हुई चीनी ले लेनी है, और इन चीज़ों को हमने करना है मिक्स। और मिक्स करने के लिए आपने स्टेप्स फॉलो करने हैं कि कौन कौन सा स्टेप जो है वो पहले करना है और कौन सा बाद में। इन चीज़ों का आपने ख़ास ध्यान रखना है। सबसे पहले हमने ले लेनी है सूजी। सूजी को हमने डाल लेना है एक बाउल में, और जी ये बाउल में शिफ्ट करने के बाद इसमें हमने डालनी है दही, और सूजी और दही को दोनों को पहले हमने कर लेना है मिक्स, और इसके साथ ही दही के साथ ही हमने ऑयल डाल लेना है। इन तीनों चीज़ों को हमने इकट्ठे मिक्स करना है, और इनको मिक्स करते हुए ये देखें जी, चम्मच हमने इस तरह चलाना है, दोनों साइडों पे चम्मच नहीं चलाना। कोशिश कीजिएगा कि जो है ना वो एक साइड पे चम्मच चला के इसको मिक्स करें, और इसकी गुठलियों को आपने अच्छे से जो है वो मिक्स कर लेना है, लम्प्स ना रह जाए। इनको अच्छे से जिस तरह मैं कर रही हूँ चम्मच की मदद से, इसी तरह आपने भी अच्छी तरह से दबा के इनको मिक्स कर लेना है। और फिर आपने इसमें दूध डाल देना है। दूध आपने इकट्ठा एक दफ़ा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके आपने डालना है। जिस तरह मैं स्टेप कर रही हूँ सेम आपने इसी तरह इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपका केक बहुत प्यारा स्पॉन्जी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। और इन चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लें, और इसमें इसकी गुठलियाँ जो है वो अच्छे से मिक्स कर लें। बिल्कुल सेम इस तरह से आपने स्टेप फॉलो करना है, इसमें कोई भी गुठली ना रहे। और इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद आपने इस बैटर को अपने ढक के रख देना है। जब आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसके बाद आपने इसमें ऐड कर देनी है चीनी। आप जैसे ही इसमें चीनी ऐड करेंगे तो जो है ना ये चीनी भी अपना पानी रिलीज़ करेगी। तो आपने इसी तरह चम्मच को हिलाना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। आप देखेंगे कि यहाँ पे पहले तो बैटर बहुत ज़्यादा थिक था, इसके बाद ये देखें जी इसमें थोड़ी सी चेंजिंग आ गया। जिस तरह मैंने इस पे को मिक्स किया इसी तरह आपने इसको मिक्स करना है। जब इसको हम ढक के 15 मिनट के लिए छोड़ेंगे तो ये फिर बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा, क्योंकि सूजी फूल जाएगी। और आपने इस लेवल पे आके इसको जो है ना 15 मिनट के लिए ढक के रख देना है। और हमने कर लेने हैं कप रेडी कर लेने हैं। कप के अंदर आपने ऑयल लगा लेना है, और ऑयल आपने किनारों तक लगाना है। किनारों तक लगाने के बाद आपने इसके अंदर मैदा ऐड कर देना है। ये हाफ़ टी स्पून आपने मैदा ऐड करना है तीनों कप्स में, और वो भी आपने किनारों तक लगा लेना है। और किनारों तक लगा के आपने इनको एक साइड पे रख देना है। ये देखें जी मैंने किनारों तक इसको अच्छी तरह से फैला दिया मैदे को इसके अंदर, और ये हमारे कप हो गए हैं रेडी जी। आफ्टर 15 मिनट्स हम आ गए हैं बैटर की तरफ। अब हम नेक्स्ट स्टेप्स देखेंगे इसके कि वो क्या हैं जी। तो अब मैंने हाफ़ कप जितना एक प्याली हमने सूजी ली थी उसका हाफ हमने मैदा ले लिया है, और वो मैदा हमने छान लेना है। हर चीज़ आपने छान के यूज़ करनी है। ये वाला चम्मच आपने एक चम्मच सॉरी टीस्पून, एक टीस्पून आपने ये वाला बेकिंग पाउडर ले लेना है, और इसी टीस्पून का हाफ आपने बेकिंग सोडा ऐड कर लेना है जी। ये देखें, और इनको भी आपने अच्छे से छान लेना है। कोई भी चीज़ बगैर छाने इस्तेमाल नहीं करनी, और इनको आपने अच्छे से छान लेना है। और छानने के बाद इन चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये देखें मेरा मिक्स करने का स्टाइल, एक साइड पे आपने इनको मिक्स करके लेके जाना है, दोनों साइडों पे मिक्स नहीं करना। इसको अच्छे से मिक्स करते जाएं। ये देखो इसी तरह आपने करना है जिस तरह मैंने मिक्स किया है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना तो फिर हमने इस लेवल पे आके थोड़ा थोड़ा करके इसमें दूध डालना है। इसमें आपने एक कतरा वैनिला एसेंस डाल लेना है। वैनिला एसेंस अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इलायची का पाउडर ऐड कर लें। वैनिला एसेंस मैंने इसमें ऐड किया, ऐड करने के बाद मैंने इसमें दूध ऐड कर दिया जी।
تو یہ دیکھیں آپ نے دودھ مکس کرتے ہوئے خاص دھیان رکھنا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے دودھ مکس کرنا ہے، ایک دفعہ اکٹھا مکس نہیں کرنا جی۔ تو آپ یہ دیکھیں یہ جو باقی تھوڑا سا رہ گیا تھا وہ بھی میں نے اس کے اندر مکس کر لیا ہے۔ اس کو آپ نے کر لینا بیٹر کو اچھے سے ریڈی، اور اس کو ریڈی کرنے کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گی اس کی فائنل لک کہ یہ کس طرح کا آپ کو پاس اس کا بیٹر ریڈی ہونا چاہیے۔ مکس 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 مکس، یہ دیکھیں اچھے سے مکس ہو گیا۔ یہ دیکھیں جی اس لیول پہ آ کے اس طرح کا پتلا سے بیٹر ریڈی ہونا چاہیے۔ اس طرح کا آپ کے پاس بیٹر آ جائے گا، اور اس کے بعد آپ نے اسٹو آن کر لینا ہے، اور اس پہ آپ نے رکھ دینا ہے کڑھائی کو۔ آپ اس کو چاہیں تو کوکر میں بھی کوک کر سکتے ہیں، لیکن میں نے کڑھائی کا یوز کیا ہے، اور کڑھائی کو آپ نے گرم کر لینا ہے۔ اتنا گرم نہیں کرنا کہ ہاتھ چلنے لگے، نارمل سا آپ نے کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کپس میں جو ہے وہ آپ نے جو بیٹر ریڈی کیا ہوا ہے وہ ڈال لینا ہے، اور آپ نے ہاف کپ ریڈی کرنا ہے، فل کپ بھر کے نہیں کرنا، کیونکہ اس کے پھولنے کے لیے بھی ہم نے جگہ چھوڑنی ہے، سارا ایک دفعہ ہی ہم نے نہیں ڈالنا جی۔ تو یہ جو ہمارے پاس تھوڑا سا بچ گیا تھا اس میں نے ریڈ فوڈ کلر ڈال لیا۔ ان کپس کو آپ نے اچھی طرح سے اس طرح سے ہلا لینا تاکہ بیٹر اپنی جگہ پہ اچھے سے سیٹ ہو جائے۔ تو آپ نے جو اس کے بعد جو ریڈ فوڈ کلر ہے وہ آپ نے اس کے اوپر سپون کی مدد سے وہ ڈال لینا ہے تھوڑا تھوڑا، یہ آپشنل ہے، اگر آپ کا دل کرتا ہے ڈالنے کو تو ڈال لیں۔ میں نے یہ اس لیے ڈالا تھا کہ بالکل وائٹ وائٹ تھا، تو تھوڑا سا اس لیے ڈالا تاکہ جو ہے نا کلر تھوڑا سا اچھا آ جائے، لیکن یہ بعد میں اس کے اندر ہی مکس ہو کے اس کے جب پھولا تھا تو اندر چلا گیا تھا اس کے یہ کلر۔ تو جی یہ اس طرح میں نے تینوں کپس ریڈی کر لیے ہیں، یہ دیکھیں، اور اس کی مدد سے آپ اس کو چاہیں تو گول گول بالکل گھما دیں، یا پھر جس طرح کے مرضی ہے ان ڈاٹس کو گھما کر اس طرح کر دیں تاکہ ایک اچھی سی لک آ جائے۔ مجھے وائٹ وائٹ بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس لیے میں نے اس کے اوپر یہ تھوڑا سا ریڈ کلر کا فوڈ کلر ڈال کے اسی بیٹر کے اندر اس کو بنا لیا تھا۔ ٹوتھ پک کی مدد سے اس طرح آپ نے اس کو کر لینا ہے جی۔ تو یہ میں نے کڑھائی کو پری ہیٹ کر لیا تھا، اس کے اندر میں نے سٹینڈ رکھ لیا تھا، اور یہ تینوں کپ میں نے اس کے اندر رکھ دی۔ اس کے بعد میں نے اس کو کور کر کے 30 منٹ تک میں نے پکایا، اور درمیان میں نے ایک دفعہ جو ہے اس کو کھول کے چیک کیا، اور آفٹر 30 منٹس یہ بالکل ریڈی ہو گئے تھے، اور یہ بہت اچھے بنے تھے جی۔ یہ دیکھیں یہ ان کی فائنل لک ہے، یہ بالکل پک کر ریڈی ہو چکے تھے۔ تو اسی طرح آپ نے بھی ان کو پکا کے ریڈی کر لینا ہے۔ تو میں نے ٹوتھ پک لے کے اس کے اندر سے چیک کر لیا تھا کہ کہیں کچا نہ رہ جائے، تو یہ دیکھیں یہ بالکل کچا نہیں رہا تھا، اتنا اچھا بنا تھا۔ اور اب میں اس کو جو ہے بھائی نکال لوں گی، اور نکال کے میں آپ کو کپ کے اندر سے نکالنے کا بھی طریقہ بتاؤں گی کہ ان کو کپ کے اندر سے کس طرح نکالنا ہے۔ اگر آپ کو کپ کے اندر ہی سرو کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بات نہیں، بچوں کو سپون دیں وہ کھا لیں گے، لیکن میں نے آپ کو دکھانے کے لیے کہ یہ کتنا اسپونجی اور کتنا اچھا بنا تھا، میں نے ان کو پہلے کپس کو ٹھنڈا کیا تھا، اور اس کے بعد یہ میں نے دیکھے اس کے اندر سے یہ نکال لیا تھا، اس کو نکال لیا تھا یہ دکھانے کے لیے کہ یہ کتنا پیارا جالی دار اور سافٹ بنا ہے۔ یہ دیکھیں اس کی جالیاں، ایک ایک جالی واضح آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور یہ بہت زیادہ سافٹ بنا تھا۔ میں اس کو اندر سے کھول کے بھی اس کی لک آپ کو دکھاؤں گی کہ یہ کتنا اچھا بنا ہے جی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے اندر سے بالکل جالی دار بنا ہے، اور ذرا سا بھی کچا نہیں رہا، ذرا سا بھی یہ کچا نہیں رہا، یہ بہت اچھا بنا تھا۔ اگر آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور میرے جو ہے نا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔